आपको कैसा दिख रहा है कि मरियम नवाज साहिबा तारीखी तौर पर पहली वज़ीर आला मुंतखब हुई हैं, खातून वज़ीर आला, और मुराद अली शाह साहब तीसरी दफ़ा वज़ीर आला सिंध मुंतखब हुए हैं। पहले तो बताइए कि मरियम नवाज के लिए चैलेंजेस क्या क्या हैं? शुक्रिया आसमा। देखिए, मैंने पहले भी ये बात की थी कि मुझे बहुत अच्छा लगता आज मरियम नवाज साहिबा, जो कि ज़ाहिर है एक तो पहली खातून वज़ीर आला जो है वो मुंतखब हुई हैं पंजाब की, और वो भी पंजाब जैसे प्रोविंस की। इसके बावजूद के इलेक्शंस पर बहरहाल अभी तक तनाज़ा मौजूद है और तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत वाज़े तौर पे इस पे जो है जो भी कैंपेन चलाई जा रही है, लेकिन उसके बावजूद बहरहाल एक प्रोसेस हमें नज़र आ रहा है। तहरीक इंसाफ के जो लोग आज पंजाब असम्बली में थे, अच्छी बात है कि उन्होंने, ठीक है, उन्होंने एक प्रोसेस का बॉयकॉट किया, उन्होंने असम्बली का ओथ लिया, उन्होंने उनकी वोट टेकिंग में रुकावट नहीं खड़ी की, उन्होंने शोर शराबा नहीं किया, उन्होंने कोई ऐसा हंगामा नहीं किया कि ओथ लेना ही मुश्किल हो जाता, वरना जाहिर है मैक्सिमम क्या होता, हाथापाई हो जाती, लड़ाई में होती। तो उन्होंने बेहतर समझा कि उन्होंने उस प्रोसेस में नहीं हिस्सा लिया, वो बाहर चले गए, बॉयकॉट कर दिया उन्होंने। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि जहां उन्होंने, मरियम नवाज साहिबा ने जो है अपोजिशन के लिए ये एक गुडविल जेस्चर के तौर पे बातें की, वहीं बहुत बेहतर होता कि वो डॉक्टर यास्मीन राशिद का नाम लेके, कैंसर सर्वाइवर हैं, वो जो दूसरी ख़वातीन कैदी हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ पॉलिटिक्स से हो या हो, उनके लिए कोई रिलीफ ऐलान करती। देखिए, ये ऑप्टिक्स होते हैं, हमारी पॉलिटिक्स में ऑप्टिक्स ख़त्म हो गए हैं। मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ सिर्फ मरियम नवाज साहिबा से नहीं, बल्कि जो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, कि जब आप अवाम को, और ख़ुद मरियम नवाज साहिबा ने अपनी स्पीच में कहा कि हम अपने आप को, जब मुकदमात अदालत में है ना, तो वो कैसे उनके लिए रिलीफ का ऐलान कर सकती थी, क्योंकि वो तो अदालतों में है। रिलीफ रिलीज से ही नहीं होता, रिलीफ अदरवाइज भी होता है ना। यू कैन विजिट द प्रिजन, वुमेन प्रिजनर्स, आप उनके पास जाके उस चीज, ये चीजें देखिए, इस चीज का ताल्लुक सिर्फ ऑप्टिक्स से होता है आसमा। ये वो चीजें होती है जैसे प्रोटोकॉल्स हैं। हम जिस दिन कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के रुकन मुंतखब होते हैं, हम अपनी गाड़ियों पे MP और MNA लगा लेते हैं, यानी हम अपने आप को एक आम आदमी से दूर कर लेते हैं। अब खुद मरियम नवाज साहिबा ने आज ये बात की ना कि हम जो है जब हुकूमत में आते हैं तो हम आवाम से अपना रास्ता वो कर लेते हैं। साथ में उन्होंने ये कहा, एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड, कि मेरे वजीर आला हाउस के दरवाजे खुले रहेंगे। देखिए, बहुत सी चीज़ें होती हैं, अगर मैं मिसाल दूं, हमने बहुत से ऐसे चीफ मिनिस्टर्स देखे हैं कि सैलाब आया हुआ है, जलजला आया हुआ है, लेकिन वो सूट पहन के वहाँ पहुँच जाते हैं। और हमने ऐसे चीफ प्राइम मिनिस्टर्स भी देखे हैं जिन्हें पता होता है कि जिस जगह वो जा रहे हैं उस जगह लोगों के एहसासात क्या होते हैं। ठीक बात है। तो उसी लिहाज से मेरे ख्याल में उनको अपने जो सियासी मुखालिफिन थे उनके लिए एक थोड़ा सा एक एम्पैथी शो करनी चाहिए थी, या ये आपको लगा कि उनकी तकरीर में कमी थी? अब मैं इसी बात को आगे बढ़ाती हूँ, फिर वापस आती हूँ। मैं ख्याल है कि मज़हर साहब भी अपनी जगह पे दुरुस्त है, क्योंकि इतनी ज़्यादा मुनाफरत है, इतनी ज़्यादा तकसीम है, इतनी ज़्यादा नफ़रत है लोगों के बीच में, कि जो हुकूमत वक्त होती है उसको एक स्टेप आगे बढ़ के इस पे कहा चाहिए, बात करनी चाहिए। आपको लगता है कि मरियम नवाज साहिबा ने अपने पूरी तकरीर के अंदर एक भी अपोजिशन को बिल्कुल उसको मेंशन नहीं किया? ये दुरुस्त कदम था और ये उसकी तरफ एक कदम है, या ये जो कि अभी मज़हर साहब कह रहे हैं ये होना चाहिए था? जी शुक्रिया आसमा। देखिए, ऑफ कोर्स तारीख रकम हुई है, ना सिर्फ पंजाब में बल्कि पूरे पाकिस्तान में। खुशाइन बात है कि खातून वज़ीर आला आई है, और जब भी कहीं खातून किसी हेल्म ऑफ अफेयर्स पे आती है तो अपने साथ एक कंपैशन लाती है, अपने साथ एक वो एक फेमिनिटी लाती है जो बहुत सारे मामलात में बहुत दूर तक जाती है। और जिस तरह शहीद मोहतरमा बीनिस भुट्टो साहिबा जब आई तो उन्होंने वुमेन पुलिस स्टेशन का इनेकाद किया, उन्होंने वुमेन बैंक्स बनाया, और फिर पीपल्स पार्टी उसको आगे लेके चली, खातून स्पीकर, खातून वज़ीर ख़ारजा, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, वुमेन एम्पावरमेंट। ऑफ कोर्स अच्छी बात होती कि अगर वो ख़वातीन के हवाले से कोई इक़दामात का अनाउंसमेंट करती
اور دیکھیے اس وقت جب وہ بات بھی کر رہی تھیں کہ میرے دروازے اپوزیشن کے لیے بھی کھلے ہیں اور ٹریجری بینچز کے لیے بھی کھلے ہیں اور 24 گھنٹے کھلے ہیں، یہ میں نے سنا. اچھا ہوتا کہ اگر شی کوڈ ہیو آلسو ڈن کہ جی ان خواتین کو میں رہا کرتی ہوں. آپ کو یاد ہے یوسف رضا گیلانی صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے ججز کو رہا کر دیا تھا، لیکن وہ بے خیال ہے بالکل وہ اچھی بات تھی، مگر وہ یہ ان کے اوپر کیسز بھی ہیں. ہاں بالکل کیسز ہیں، میں کہہ رہی ہوں، اور شاید یہ رہا نہیں کر سکتی ان کو، شی کی ناٹ انٹرفیئر ان دا کورٹ افیئرس، لیکن ایک جیسچر ہوتا ہے. اینڈ آئی فیل کہ مے بی آگے جا کے کچھ ایسے اقدامات اٹھائیں جہاں پر خواتین جو پرزنرز ہیں، جو قیدی خواتین ہیں، ان کی داد رسائی کے لیے کچھ کام کریں، جیل ریفارمز لے کر آئیں یا کوئی ریمیشن اناؤنس کر دیں، کچھ بھی کریں. اور عدلیہ کو بھی میں سمجھتی ہوں دیکھنا چاہیے کہ جو خواتین کئی ماہ سے پولیٹیکل پرزنرز بنی ہوئی ہیں، یا تو ان کے مقدمات نمٹا دیں یا ان کو ضمانتوں پہ رہا کر دیں. آئی بین اے پولیٹیکل پرزنر سو آئی نو. سیاسی قیدیوں کے لیے آپ کہہ رہی ہیں، خواتین کے لیے کم از کم. ازما آپ کیا کہیں گے، کیونکہ ظاہر ہے کہ دونوں طرف سے یہ بات آئی ہے کہ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں خاص کر کے خواتین، ان کے لیے بھی کچھ آج ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے وہ ریلیز نہیں کر سکتی لیکن کم از کم کوئی ہمدردی. بہت شکریہ آسما. پہلے تو آپ سب کے جو ہے وہ نیک خواہشات کا شکریہ جو آپ نے مریم نواز صاحبہ کے لیے دی. اور پہلے میں شروع کروں گی جو مظہر عباس صاحب نے کہا کہ انہوں نے بہت اچھا کیا کہ انہوں نے اس کے اندر رکھنا نہیں ڈالا. وہ الیکشن کا بائیکاٹ انہوں نے کیا لیکن وہ حلف کے اندر تو موجود ہی نہیں تھے، تو حلف میں وہ رکھنا کیسے ڈال سکتے تھے. لیکن اگر سیکھ لیں سیاست اور پارلیمانی نارمز تو بہت اچھی بات ہے. اور میں نے بار 2-3 دن سے میں یہ گزارش کر رہی ہوں کہ اگر نارمز میں رہیں گے تو ان کا سر آنکھوں پر ہے، ان کا احتجاج بھی اور ان کے تمام، اور ہمیں جہاں پر تصحیح کی ضرورت ہوگی، جہاں وہ ہمارے اوپر پازیٹیو تنقید کریں گے، بالکل ہم اپنی تصحیح بھی کریں گے. لیکن رواداری کی جہاں تک انہوں نے بات کی، جو حافظ فرت نے جو گفتگو فلور آف دا ہاؤس مریم صاحبہ کے لیے کی، ہماری رواداری تھی کہ حافظ فرت صاحب جو خود اشتہاری ملزم ہیں 9 مئی کے اور وہ حفاظتی بیل کے اوپر آئے ہیں، ان کو جو ہے وہ ہم نے پلٹ کے جواب تک نہیں دیا. حالانکہ جس طرح کی گفتگو انہوں نے کی تھی اس کے اوپر بہت مسئلہ ہو جاتا. دوسری بات جو خواتین قیدیوں کے حوالے سے مجھے حیرت یہ ہے کہ مظہر صاحب جو ہیں وہ اچھا خاصا قانون بھی سمجھتے ہیں، ان کو پاکستان کے لاز کا بھی معلوم ہے. یعنی ایک وہ خواتین قیدی، وہ کوئی سیاسی قیدی نہیں ہے. برائے مہربانی اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. ان کو ہم نے نہیں ڈالا ہے جیل کے اندر، یا وہ کسی بکری چوری کے، مرغی چوری کے مقدمے میں یا 15 کلو ہیروئن کے مقدمے میں جیل میں نہیں ہے. وہ 9 مئی کے مقدمات میں جیل میں ہے. اور 9 مئی کے مقدمات مجھے ایک طرف یہ بھی سمجھ نہیں آتی، ہماری بھی عجیب کوئی ہپوکریسی ہے شاید. ایک طرف 9 مئی مقدمات بڑا غلط ہوا، 9 مئی نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن دوسری طرف جو ہے وہ آپ ان کے جو لوگ اس کے اندر ملوث ہیں ان کے لیے ریلیف بھی مانگتے ہیں. تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا. حسین سے بھی مراسم رکھنے ہیں اور یزید کا بھی آپ کو خیال کرنا ہے، ایسا ہوتا نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیل کے حوالے سے انہوں نے بات کی، انہوں نے اپنا ایک ایگزامپل بھی بتائی کہ ان کی جب شوگر لو ہو گئی تھی، جب وہ جیل میں تھی، ڈیتھ سیل کے اندر رکھا ہوا تھا ان کو، اور وہ بار بیلز دیتی تھی، ان کو کوئی دیکھنے کے لیے سننے کے لیے نہیں آیا، اور ان کے پاس ایک چھوٹا سا مرونڈے کا پیکٹ پڑا تھا. وہ ہاتھ وہ کانپ رہے تھے، انہوں نے ہاتھ لگایا، وہ نیچے گر گیا. نیچے زمین سے ان کو اٹھا کر وہ کھانا پڑا اپنے شوگر لیول کو بہتر کرنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ میں چونکہ یہ دیکھ کے آئی ہوں، میں وہ سب کچھ سفر کر کے آئی ہوں. تو جیل کے اندر جو قیدی خواتین ہیں ان کی صحت کے حوالے سے، ان کی سہولیات کے حوالے سے ایک لمبا چوڑا روڈ میپ